पंजाब आहिस्ता आहिस्ता सैलाबी कैफियत से निकलने लगा। 16 रोज बाद फैसलाबाद में ट्रेन ऑपरेशन बहाल होने लगा। मिल्लत एक्सप्रेस शाम 5 बजे फैसलाबाद स्टेशन से रवाना होगी। ट्रेन लाहौर से होती हुई कराची पहुंचेगी। मिल्लत एक्सप्रेस का रूट सैलाब के बायस बंद किया गया था। सैलाब ज़दा इलाकों में तालीमी सरगर्मियों की बहाली के लिए कोशिशें। महकमे तालीम झंग और महकमे बिल्डिंग ने इकदाम तेज कर दिए। सैलाब से मजमूई तौर पर 229 स्कूल मुतासर हुए। रिपोर्ट के मुताबिक 66 स्कूलों की 4 दीवारियां ताहाल सैलाबी पानी की जद में हैं। 107 स्कूल्स के अंदर भी सैलाबी पानी खड़ा। मुतासरा स्कूलों के तलबा को टेंट स्कूल में तालीम देने का फैसला। मुतासरा स्कूल फिटनेस सर्टिफिकेट के बाद खुलेंगे। फैसलाबाद में मौसमी नस्ले के हमले का खतरा। इंतजामिया को सीजनल इन्फ्लुएंजा H1N1 से निपटने की तैयारी का हुक्म। डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज पंजाब ने चीफ एग्जीक्यूटिव अफसरान हेल्थ को अलर्ट जारी कर दिया। अस्पतालों में अद्वियात की फराहमी और आइसोलेशन वार्ड कायम करने की हिदायत। बेटियों की सेहत महफूज बनाने की मुहिम जारी। चिन्योट में सर्विकल कैंसर से बचाव की मुहिम का 5वां रोज। हुकाम के मुताबिक वैक्सीनेशन का 50% से ज्यादा टारगेट हासिल कर लिया। 33,000 में से 17,000 बच्चों की वैक्सीनेशन हो गई। अहमदपुर सियाल में ईंटों के भट्टे सैलाबी रैलों में बैठ गए। मुतअद्दिद भट्टे ज़ेर-ए-आब आने से ईंटों के बहरान का खदशा पैदा हो गया। भट्टा मालिकान और शहरियों में तशवीश की लहर दौड़ गई। सैलाबी पानी ने समंदवाना का हाल आल हुलिया बदल डाला। शहर की मेन दाखिली सड़क पानी की जद में आकर टूट गई। कई फीट खड़ा पानी शहरियों की जिंदगियां अजीरन करने लगा। कहते हैं कोई पुरसाने हाल नहीं, अपनी मदद आपके तहत काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में कपास की पैदावार में इजाफा। 15 सितंबर तक 20,04,383 बेल्स पैदावार रिकॉर्ड। माहाना पैदावार 6,68,752 बेल्स रही। गुज़िश्ता साल से कपास की 5.5 लाख बेल जायद पैदावार हुई। मुल्क में 428 जीनिंग मिल्स ऑपरेशनल हैं। पाकिस्तान कॉटन जीनर्स एसोसिएशन ने डेटा जारी कर दिया। बल्दियाती इदारों के मुलाजमीन की डेटा शेयरिंग की जाएगी। मुलाजमीन की सर्विस बुक की सॉफ्ट कॉपीज फराहम करने की हिदायत। मुस्तकिल और कंट्रैक्ट मुलाजमीन का डेटा दिया जाएगा। रवां बरस रिटायर होने वाले मुलाजमीन की तफसीलात भी देना होंगी। फैसलाबाद में ब्रायलर की कीमत में बड़ी कमी। चिकन 22 रुपए सस्ता होकर 504 रुपए फी किलो पर आ गया। आलू 80 रुपए किलो मार्केट में 90 रुपए किलो मिलने लगा। प्याज 65 की बजाय 80 रुपए किलो बिकने लगा। 135 रुपए किलो वाले टमाटर 180 तक बेचे जाने लगे। फैसलाबाद में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की इमदादी रकम खवातीन के लिए इम्तिहान बन गई। शहर की रिटेल दुकानों पर खवातीन का रश। गर्मी में खवातीन धूप में बैठने पर मजबूर। कहती हैं सेंटर पर कोई पुरसाने हाल नहीं। और अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, यूरोप में तालीम का हुसूल आसान। थाईलैंड की यूनिवर्सिटीज में 1 साला तालीम से आगे दाखिले लेना मुमकिन। फैसलाबाद के रॉयल कंसल्टेंट्स में आगाही सेशन। नुमाइंदा थाईलैंड यूनिवर्सिटीज गजल अख्तर ने सेशन में आगाही दी। बताया बहुत से ममालिक में डायरेक्ट जाना काफी मुश्किल होता। तलबा थाईलैंड की यूनिवर्सिटीज में आसानी से दाखिला ले सकते हैं। थाईलैंड की यूनिवर्सिटीज में फीसें कम, दीगर ममालिक तक रसाई भी मिलती। एक्सपोर्ट्स को बड़ा धचका। अगस्त के मुकाबले शरह में 3.72% कमी। टेक्सटाइल इंडस्ट्री को मंदे का सामना। अगस्त की बरामदात 9.63% रही। नेटवेयर, रेडीमेड गारमेंट्स, बेडवेयर, टॉवल एक्सपोर्टर्स भी मंदी की भेंट चढ़ गए। फैसलाबाद के सनतकारों की मुश्किलात कम न हो सकी। करोड़ों के रिफंड्स फंस गए। फेस्को की जानिब से टैक्स रिटर्न जमा न करवाने से एफबीआर की रिकवरियां रुक गईं। फैसलाबाद टैक्स बार का मामले पर चीफ कमिश्नर एफबीआर को खत लिखा। फेस्को की वजह से सनतकार परेशानी से दोचार हैं।
قومی بچت اسکیموں میں انویسٹ کرنے والوں کے لیے بری خبر، ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ پر منافع کی شرح میں کمی، مانیٹری پالیسی کے اعلان کے بعد قومی بچت اسکیمز میں منافع کی شرح میں تبدیلی، سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ اور سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ پر منافع کی شرح 9.92% کر دی گئی۔ بلدیاتی ادارے پی ایف سی شیئر کی تفصیلات دینے کے پابند، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ نے ہدایات جاری کر دیں۔ بلدیاتی ادارے ذرائع آمدن اور اخراجات کا ڈیٹا فراہم کریں گے، چیف افسران اور فائنانس ڈویژن ڈیٹا شیئرنگ کریں گے۔ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے لیے پراپرٹی ٹرانسفر سسٹم متعارف کروا دیا گیا، پلانٹس کی رجسٹری اب سوسائٹی کے نامزد سب رجسٹرار کریں گے۔ ڈی جی ایف ڈی اے آصف چودھری نے سسٹم کو انقلابی قدم قرار دیا۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے ڈویژن بھر میں 85% جائیدادوں کا ریکارڈ سسٹم میں اپڈیٹ کر دیا، باقی ماندہ کو آئندہ ہفتے مکمل کر لیا جائے گا۔ رواں مالی سال تمام جائیدادوں کو کیپٹل ویلیو کی بنیاد پر پراپرٹی ٹیکس لاگو ہوگا۔ سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے ضلعی افسران متحرک، نقصان کا تخمینہ لگانے کے لیے 24 ستمبر کو سروے کا آغاز ہوگا۔ ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ، صوبے بھر کے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ جھنگ میں سیلاب سے 108 سڑکیں متاثر، 53 تاحال زیر آب، عارضی مرمت کے بعد بیشتر روٹس ٹریفک کے لیے بحال کر دیے گئے۔ ایکسین ہائی وے اظہر حمید کہتے ہیں سرگودا روڈ، شورکوٹ روڈ اور چند مسن روڈ کو شدید نقصان پہنچا، اہم شاہراہوں کی فوری بحالی کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام جاری ہے۔ بدترین جو ہے یہاں پہ سیلاب آیا ہے، جس کی وجہ سے تقریباً ہماری 108 سڑکیں جو ہیں ڈیمیج ہوئی ہیں۔ اس میں مین جو ہماری آرٹیریل روڈ جو ہیں، جس میں سرگودا روڈ ڈیمیج ہوئی، شورکوٹ روڈ ڈیمیج ہوئی، پھر کلیکٹر روڈ میں چند مسن روڈ ڈیمیج ہوئی ہے، پکے والا بائی پاس اور 18 ہزاری کچا پکا روڈ، یہ جو مین روڈز ہماری جو ہیں یہ ڈیمیج ہوئی ہیں۔ سیلاب کی تباہ کاریوں کی داستان جگہ جگہ دکھائی دینے لگی، سیلابی پانی نے کھڑکن کے علاقوں میں تباہی مچا دی، بستیوں کی بستیاں پانی میں بہہ گئیں، شورکوٹ کے علاقے خاک کی لکھی میں بھی ہر طرف تباہی، متاثرین کا گھروں کی تعمیر اور روزگار کے لیے مدد کا مطالبہ۔ سابق وزیراعظم راجہ پرویز اشرف کا چنیوٹ کا دورہ، سیلاب سے متاثرہ موضع بابو رائے، لودھیا اور سامل میں امدادی سامان تقسیم کیا۔ جنرل سیکرٹری وسطی پنجاب سید حسن مرتضی شاہ بھی سابق وزیراعظم کے ہمراہ۔ سابق وزیراعظم نے کہا سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے۔ سب مل کر اپنے ان بہن بھائیوں کی ہر ممکن مدد کریں گے اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد یہ اپنے گھروں میں آباد ہوں گے۔ آج میں اس گاؤں میں موجود جو کہ بابو رائے میں موجود ہوں۔ سب سے زیادہ اگر کوئی متاثر ہوا ہے طبقہ تو وہ لوگ ہیں جو زراعت سے منسلک ہیں، جو ہمارا کاشتکار ہے، اس کی فصلیں گئیں، اس کا جو ہے وہ مویشی چلے گئے، اس کی جمع پونجی چلی گئی، اس کی زمین خراب ہو گئی، اور اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے ریسکیو کا کام تو بہت اچھا کیا ہے، لیکن اب جو سٹیج ہے وہ ہے ریلیف اور ریہیبلیٹیشن کی۔ سابق پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی کی جائیدادوں کی چھان بین، محکمہ اینٹی کرپشن فیصل آباد کا ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو مراسلہ، محمد خان بھٹی کی جائیدادوں کو تفصیلات مانگ لی گئیں۔ محمد خان بھٹی سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے پرنسپل سیکرٹری تھے۔ فیصل آباد کے سرکاری ہسپتالوں کو ضروری ادویات کی فراہمی شروع، رواں مالی سال میں ادویات کے لیے 35 کروڑ روپے مختص کیے گئے، پیراسیٹامول گولی، اینٹی بایوٹک اور یورین بیگ دیے گئے۔ توہین عدالت کیس میں سی پی او فیصل آباد کو نوٹس جاری، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد نے رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے سال کے مویشی اور دیگر سامان واپس کرنے کے احکامات جاری کیے تھے، عمل درآمد نہ ہونے پر توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ فیصل آباد ایئرپورٹ مانیجر کی زیر صدارت ہنگامی مشقوں کے حوالے سے اہم اجلاس، ایمرجنسی رسپانس پلان کے تحت
25 सितंबर को हंगामी मशकें की जाएंगी। झंग में सूफी मोड़ पर नए मॉडल फ्रूट और सब्जी मंडी के कयाम के लिए इकदाम तेज। अंजुमन आड़तियों की तकरीब में 110 आड़तियों को अलॉटमेंट लेटर जारी। तकरीब में जावेद पहलवान, गुड्डू खान, चौधरी शाहिद, हाजी रमजान और चौधरी ताहिर की शिरकत। साबिक डिप्टी मेयर शेख मोहम्मद यूसुफ और नून लीग रहनुमा चौधरी मोहसिन गुज्जर की मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह से मुलाकात। झंग में सूफी मोड़ पर नई मॉडल फ्रूट और सब्जी मंडी के कयाम के लिए इकदाम तेज। अंजुमन आड़तियों की तकरीब में 110 आड़तियों को अलॉटमेंट लेटर जारी। तकरीब में जावेद पहलवान भी शरीक हुए। साबिक डिप्टी मेयर शेख मोहम्मद यूसुफ और लीगी रहनुमा चौधरी मोहसिन गुज्जर की मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह से मुलाकात। राना सनाउल्लाह को सीनियर मुंतखब। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में अरशद नदीम का सफर तमाम। पाकिस्तानी जेवलिन प्लेयर ने पहली थ्रो 82.73 मीटर की फेंकी। अरशद नदीम की दूसरी थ्रो फाइल की वजह से जाया हो गई। अरशद अपनी तीसरी थ्रो 82.75 मीटर तक ही फेंक सके। अगले राउंड के लिए टॉप 8 में शामिल होना लाजमी था। अरशद नदीम ने फिटनेस को नाकिस कारकर्दगी की वजह करार दे दिया। गवर्नमेंट कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में स्पोर्ट्स एंड जिम का इफ्तिताह। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर कंवल अमीन ने तख्ती की निकाब कुशाई करके इफ्तिताह किया। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर साजिदा लतीफ की इफ्तिताही तकरीब में खुसूसी शिरकत। फैसलाबाद के पोजीशन होल्डर तलबा तालिबात को सुपीरियर ऑफर। सुपीरियर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद पोजीशन होल्डर्स को फ्री एजुकेशन देगी। एडिशनल रजिस्ट्रार डॉक्टर मुदस्सिर मुश्ताक कहते हैं, टॉपर्स को यूनिवर्सिटी के तमाम प्रोग्राम्स में मुफ्त तालीम फराहम करेंगे।